ड्रामा सीरियल कफारा की नेक्स्ट एपिसोड में दिखाया जाएगा कि ताहिर सिकंदर सितारा को ऑर्फनेज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए जब भेजेंगे तो एक तरफ तो ताहिर सिकंदर के दोस्त को इस पे ऑब्जेक्शन होगी कि आपने कल की आई बच्ची को इतनी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए भेज दिया, और दूसरी तरफ ताहिर सिकंदर की बीवी को भी बहुत बुरा लगेगा कि ताहिर सिकंदर को क्या जरूरत पड़ी है इस सितारा को इतनी अहमियत देने की। मैं तो इस लड़की को घर से निकालना चाहती हूँ, सलार की जिंदगी से निकालना चाहती हूँ, और ये हैं कि इतने बड़े बड़े काम उसके जिम्मे लगा रहे हैं। बहरहाल ताहिर सिकंदर अपनी बेगम से तो कुछ नहीं कहता, अलबत्ता अपने दोस्त से कहता है कि मैंने अगर इस लड़की को प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए भेजा है तो कुछ देख के ही भेजा है। इस लड़की में बहुत पोटेंशियल है और बहुत इंटेलिजेंट भी है, और होता भी ऐसा ही है। सितारा प्रेस कॉन्फ्रेंस को बहुत अच्छे तरीके से संभालती है और सबके सवालों के जवाब इतने अच्छे तरीके से देती है कि साहिबा की माँ की लगाई गई तमाम एलिगेशंस खत्म हो जाती हैं। दूसरी तरफ सालार को सितारा की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बारे में तो कुछ नहीं पता, बस उसे ये पता है कि सितारा अब डैड के साथ काम करने लगी है, और ये बात सालार को बिल्कुल पसंद नहीं है क्योंकि वो चाहता है कि सितारा अपनी स्टडीज पे फोकस करे और उसके बाद अपने लिए कोई बेस्ट कैरियर मुंतखब करे। और फिलहाल तो वो वैसे भी सितार के ताया की और जुहेब की जमानत के लिए बिजी है, इसलिए सितारा को कुछ नहीं बताता लेकिन घर से गायब रहता है। सितारा को सालार पे शक होता है कि ये इतनी देर घर से बाहर आखिर क्यों रहता है। सालार सितारा को ये सब टेंशन्स बता के परेशान नहीं करना चाहता कि उसके ताया और उसके भाई जुहेब पर पुलिस केस बन चुका है, अलबत्ता वो खुद सितारा की फैमिली के काम आने की भरपूर कोशिश कर रहा है। अब सालार जब घर पहुंचता है तो उसके फादर सब घर वालों की मौजूदगी में सितारा की तारीफ करते हुए उसे कॉन्ट्रैक्ट देते हैं कि आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस की बेहतरीन कारकर्दगी देखते हुए मैंने सोचा है कि आज से आपको घर सबके लिए यानी कि ऑर्फनेज की फोकल पर्सन बना दिया जाए। सितारा तो कॉन्ट्रैक्ट फौरन ही पकड़ लेती है और बहुत खुश होती है कि उसके ससुर उसे अप्रिशिएट कर रहे हैं और उस पर इतना ट्रस्ट भी कर रहे हैं, लेकिन सालार को ये सब ठीक नहीं लग रहा। उसके दिल में अभी तक यही बात है कि भला मेरे फादर सितारा पर इतने मेहरबान कैसे हो सकते हैं, जबकि ये तो दिल से सितारा के खिलाफ हैं और इसे मेरी जिंदगी से निकालने की ख्वाहिशमंद हैं। और वैसे भी सालार ने अपने पेरेंट्स की बातें भी तो छुप छुप के सुन ली थी, इसलिए सितारा को वार्न करते हैं कि ये कॉन्ट्रैक्ट साइन करने से पहले एक दफा सोच जरूर लेना कि तुम इंडिपेंडेंस होने के लिए एक गलत शख्स से हाथ मिला रही हो। सालार के फादर को तो बहुत तकलीफ पहुंचती है कि सालार उन्हें इतना गलत समझता है, जबकि सालार की मां को इस बात पे तकलीफ पहुंचती है कि ताहिर सिकंदर ने इस लड़की को मुझसे पूछे बगैर ही फोकल पर्सन की सीट ऑफर कर दी। अब नेक्स्ट डे सालार तो घर से निकल जाता है जुहेब और ताया की जमानत करवाने के लिए कि इतने में जोया सितारा को कॉल करके बताती है कि तुम्हारे भाई जुहेब को पुलिस ने कस्टडी में ले लिया है क्योंकि उसने अपने दोस्तों के साथ मिलके मार्केट पे डाका मारा है। सितारा तो ये सुन के शदीद परेशान हो जाती है, ऑफिस जाने की बजाय ससुर के पास भागते हुए आती है और कहती है कि मेरे भाई जुहेब को पुलिस पकड़ के ले गई है, मुझे फौरन जाना होगा। उसके ससुर उसे काम डाउन करते हैं और कहते हैं कि ये छोटी मोटी गिरफ्तारियां होती रहती हैं, तुम्हें इतना परेशान होने की जरूरत नहीं है, और अब वैसे भी तुम इतनी बड़ी एनजीओ की फोकल पर्सन हो, तुम तो पुलिस स्टेशन जाके बैठ जाओगी तो वो सब तुम्हारे आगे पीछे घूमेंगे और तुम्हारे एक इशारे पे बहुत से काम हो जाएंगे, इसलिए रिलैक्स होके मेरी बहू के तौर पे तुम पुलिस स्टेशन जाओ और अपने भाई की जमानत करवाओ। और किरण के पेरेंट्स को तो अब शदीद नदामत का एहसास सताने लगा है। किरण के फादर कहते हैं कि एक तरफ भतीजे पे चोरी और डकैती का इल्जाम लगा है, दूसरी तरफ बेटी की वजह से मैं कहीं सर उठा के चलने के काबिल नहीं रहा क्योंकि मार्केट में उसकी खबर हर जगह फैल चुकी है। किरण की माँ को भी अब जाके एहसास होता है कि दूसरों की बहू बेटियों पर बातें करने से बेहतर था कि मैं अपनी बेटी की अच्छी तरबियत कर लेती। जब यही ताई सितारा पर इल्जामात लगाती थी, उसके किरदार पे कीचड़ उछालती थी, तो उसकी तकलीफ का एहसास नहीं होता था, लेकिन अब जब उसकी अपनी बेटी इस तकलीफ से गुजर रही है
تو اب جا کے تائی کو احساس ہوا ہے کہ جب بات کردار پہ آ جائے تو جینا کس قدر مشکل ہو جاتا ہے، اور سالار پولیس اسٹیشن پہنچ جاتا ہے زہیب کی ضمانت کروانے کے لیے۔ زہیب تو سالار کو وہاں دیکھ کر شرمندہ بھی ہوتا ہے اور حیران بھی کہ میں تو اس کی اتنی انسلٹ کرتا تھا اور اس کی وجہ سے اپنی بہن کی بھی، اور آخر میں کام آیا تو یہی سالار۔ پولیس آفیسر زہیب کے سامنے ہی سالار سے کہتا ہے کہ اس بچے کی بیل کروانے سے زیادہ بہتر ہے کہ آپ اس کی تربیت پہ فوکس کریں، کیونکہ اگر اس کی تربیت بہتر نہ ہوئی تو پھر یہ آگے چل کے بہت بڑے بڑے جرائم بھی کر سکتا ہے۔ آپ کب تک اس کی بیل کروانے کے لیے اس کے پیچھے خوار ہوتے رہیں گے؟ تو آج اس زہیب کو بھی اس کے کیے کی سزا مل ہی گئی، جس نے دوسروں کے بہکانے پہ اپنی بہن پر ہاتھ اٹھایا تھا، اس کے منہ پہ تھپڑ مارا تھا اور یہ کہا تھا کہ تمہاری وجہ سے میں کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہا، سر اٹھا کے چلنے کے قابل نہیں رہا۔ لیکن اب ڈکیتی کا کیس بننے کے بعد یہ خود اپنی حرکتوں کی وجہ سے کس طرح سے لوگوں کو فیس کرے گا۔ اب سالار پولیس اسٹیشن سے لے کے زہیب کو جب نکلنے لگتا ہے تو ستارہ بھی وہاں پر پہنچ جاتی ہے اور سالار کو پہلے سے ہی وہاں زہیب کے ساتھ دیکھ کر حیران رہ جاتی ہے۔ سالار ستارہ کو وہاں دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے اور پوچھتا ہے کہ تم یہاں پر کیا کر رہی ہو، جس پر ستارہ بتاتی ہے کہ میں زہیب کی ضمانت کروانے آئی تھی۔ تو سالار اس پہ طنز کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اچھا ضمانت کروانے آئی تھی، طاہر سکندر کی بہو بن کر؟ سالار دوسرے لفظوں میں ستارہ کو سنا دیتا ہے کہ اگر تم طاہر سکندر کے نام کو سیڑھی بنا کر اوپر چڑھو گی تو ساری زندگی اس نام کی مقروض رہو گی، جبکہ سالار چاہتا ہے کہ ستارہ خوب پڑھے اور اس کے بعد اپنا خود کا کیریئر بنائے تاکہ اس کا اپنا نام ہو، اپنی پہچان ہو۔ دوسری طرف نمی جو سلمان کے رویے کی وجہ سے بہت دل برداشتہ ہوتی ہے، اپنے کمرے میں رو رو کے اپنا برا حال کر لیتی ہے، ٹی وی آن کرتی ہے اور وہاں پر جب اسے ستارہ کی پریس کانفرنس نظر آتی ہے اور اس کی تعریفیں کرتے ہوئے لوگ نظر آتے ہیں تو اسے وہ سب کچھ یاد آتا ہے جب اسی نمی نے ستارہ کا کردار خاک میں ملانے کی کوشش کی تھی۔ تو سوچتی ہے کہ جس لڑکی کو میں نے ساری زندگی برباد کرنے کی کوشش کی وہ آج کس قدر فخر سے جی رہی ہے، اس کا نام ہے، پہچان ہے، لوگ اس کی عزت کر رہے ہیں، اور دوسری طرف میں ہوں جس کے ساتھ وہی سب کچھ ہو رہا ہے جو ستارہ کے ساتھ کرتی آئی۔ آج جا کے اسے ستارہ کی تکلیف کا احساس ہو رہا ہے کہ ستارہ خود کو کس قدر بے بس محسوس کرتی ہوگی جب وہ اپنے کردار کی صفائی پیش نہیں کر سکتی تھی۔ بہرحال ستارہ کی تقریر سن کے نمی بھی تالیاں بجانے پہ مجبور ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین لگتا تو یہی ہے کہ نمی شاید اب ایٹ دا اینڈ ستارہ سے ہی ہیلپ لے گی، پہلے تو اپنے کیے کی معافی مانگے گی اور اس کے بعد اسے ریکویسٹ کرے گی کہ میرے گھر والے تو مجھے اپنے ساتھ رکھنے کو تیار نہیں اور سلمان کے ساتھ میں رہنا نہیں چاہتی، تو مجھے بھی اس آرفنیج میں جس کی تم سپوک پرسن ہو تھوڑی سی جگہ دے دو۔ تو ناظرین ڈرامے میں کافی چیزیں تو بہتر ہوتی جا رہی ہیں، ستارہ کو جتنے لوگوں نے تنگ کیا تھا ان سب کو سزائیں بھی مل رہی ہیں، لیکن ستارہ اور سالار کے درمیان جو تعلقات خراب ہو رہے ہیں اس کی وجہ سمجھ نہیں آ رہی، کیونکہ دونوں ہی ایک دوسرے کو فلی سپورٹ کرتے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی ایک دوسرے سے کترائے رہتے ہیں۔ تو اب ہو سکتا ہے آنے والی ایپیسوڈز میں ان دونوں کے تعلقات بھی بہتر ہو جائیں اور ستارہ کوشش کرے کہ سالار اور اس کے فادر کے درمیان بھی تعلقات بہتر ہو جائیں۔ تو آپ سب کو کیا لگتا ہے، کیا ستارہ یہ کوشش کرے گی اور اس میں کامیاب ہو پائے گی یا نہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں